बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तमाम तर मुश्किलात के बावजूद, ऐसी मुश्किलात जो पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखी गई, इन सब के बावजूद तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ा मैदान मार लिया है, बहुत बड़ी जीत हासिल की है गिलगित बल्तिस्तान से, जहां पर ना तो अब हुकूमत तहरीक इंसाफ की थी, ना माहौल तहरीक इंसाफ के साथ था, कुछ भी तहरीक इंसाफ के साथ नहीं था, ना रियासती मशीनरी, ना हुकूमती मशीनरी, कोई इदारा भी तहरीक इंसाफ के साथ नहीं, बल्कि सब मुखालिफ थे। उसके बावजूद तहरीक इंसाफ ने ये सीट जीती है। और देखिए, साबिक वज़ीर आला खालिद खुर्शीद ने साबित किया कि लोग आज भी उनके साथ हैं। अब ये सीट उनकी नाअहली की वजह से खाली हुई थी और अब उनकी जगह, खालिद खुर्शीद की जगह, उनके वालिद हाजी खुर्शीद ने तहरीक इंसाफ के ही टिकट पर यहां इलेक्शन लड़ा और बड़े मार्जिन से फतह हासिल की है, बहुत बड़े मार्जिन से फतह हासिल की है। ये बहुत बड़ी बात है और जश्न हो रहा है गिलगित बल्तिस्तान में। आपने देखा कई दिनों से वहां पर सूरत हाल कशीदा बताई जाती थी, हालात खराब थे, हत्ता कि खालिद खुर्शीद पर कातलाना हमला भी हुआ, जिसमें अल्लाह का शुक्र महफूज रहे। इसके बावजूद आप देखिए हालात किस तरह के थे। अब गिलगित बल्तिस्तान के लोग जश्न मना रहे हैं, बहुत खुश हैं कि जनाब वहां पर इलेक्शंस हुए आखिरकार और वहां पर तारीखी फतह समेटी है खालिद खुर्शीद साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान के वालिद हाजी खुर्शीद ने। यानी बेटा जिस सीट पर नाहल हुआ वहां से उसने अपने वालिद को इलेक्शन लड़ाया और वालिद भी यहां से जीत गया। अब आप देखिए कि हालात क्या हैं। अभी भी आप देखिए उस्मान डार तहरीक इंसाफ के रहनुमा, कई दिनों से वो रूपोश थे। अब इतला ये आई है कि उनको कराची से गिरफ्तार किया गया है। चैनल्स कह रहे हैं कराची से गिरफ्तार किया गया, जबकि तहरीक इंसाफ के लोग या उनकी वालिदा की अगर बात की जाए, उन्होंने वीडियो पैगाम भी जारी किया है और उन्होंने कहा है कि मेरे बेटे को, उस्मान डार को, अगवा किया गया है और उनको पेश किया जाए। उसने अगर कुछ गलत किया है तो अदालतों में उसके खिलाफ केस चलाया जाए। इससे पहले उस्मान डार साहब की वालिदा को देखा गया, वो अदालतों में इस उम्र में इतनी ज़ईफी में अदालतों के चक्कर लगा रही हैं। उनका घर बंद कर दिया गया, उनको घर से रात को खवातीन को निकाल दिया गया। इसी तरह उनकी फैक्ट्रियां वो सील कर दी गई, बंद कर दी गई। ये सब कुछ होता रहा। ख्वाजा सिर्फ माफी भी मांगते फिरे कि जनाब जिस तरह से उस्मान डार की वालिदा के साथ दस्त दराजी की गई, जो कुछ उनके साथ पुलिस ने किया, वो कहते जी मैं घर जाकर माफी मांगने को तैयार हूं। लेकिन ना तो उन्होंने घर जाकर माफी मांगी, ना ही ये सिलसिला रुका और वो सिलसिला जारी है। और उस्मान डार को भी बताया जा रहा है गिरफ्तार किया गया है, जिस तरह मैंने अर्ज किया कि चैनल्स पर यह खबर है, लेकिन उनकी फैमिली कह रही है या तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं जी उनको अगवा किया गया है। अब एक तरफ ये माहौल है, आप देख ही रहे हैं। इस सब में तहरीक इंसाफ अगर जीतती है और बड़े मार्जिन से जीतती है तो इससे यह साबित हो रहा है, तज्जियाकार माहिरीन जो इलेक्शंस पर नजर रखते हैं वो कहते हैं कि एक चीज वाज़ेह साबित होती है कि पाकिस्तान में जब भी, जहां भी, जैसे भी, जिस तरह के भी, जिस सतह के भी इलेक्शंस हुए, तहरीक इंसाफ ही जीतेगी। अभी तक यही हमें नजर आ रहा है, तसलसल से नजर आ रहा है। और हैरानकुन बात यह है कि इतनी परेशानियां, मुश्किलात, दबाव, गिरफ्तारियां, इस सब के बावजूद ये नजर आ रहा है। तो ये हालात हैं और इसी वजह से कह रहे हैं जी अब तो जनरल इलेक्शंस और डिले होंगे। जैसा कि आपने सुन लिया कि अब तो आसिफ अली जरदारी साहब जो जमहूरियत के बड़े चैंपियन समझे जाते थे, उन्होंने भी कह दिया है कि जनाब ये सब कुछ तो अब इलेक्शन कमीशन पर है और उनको पूरा यकीन है कि इलेक्शन कमिश्नर बिल्कुल आइन के मुताबिक जब मर्जी चाहेंगे वो इलेक्शंस करवा देंगे। और उन्होंने कह दिया है कि जी अब तो हल्का बंदियों के बाद ही होंगे। और उन्होंने भी ये कह दिया है कि जी मईशत ज्यादा जरूरी है, सियासत और इलेक्शन तो बाद में होते रहेंगे, तो मईशत को पहले देखा जाए। तो उस लिहाज से आप देखें कि क्या माहौल बन रहा है। सब एक लाइन ले रहे हैं, सबको नजर आ रहा है कि जब भी इलेक्शन हुए तो तहरीक इंसाफ ने जीतना है। अभी और वक्त चाहिए, अभी और से बहुत से मराइल से गुजरना है कि शायद अभी भी शौक पूरा करना है कि मजीद तहरीक इंसाफ को तोड़ा जा सके, मजीद तहरीक इंसाफ को कमजोर किया जा सके। क्योंकि अभी तक इतनी गिरफ्तारियों के बावजूद, जो कुछ भी किया गया उसके बावजूद तहरीक इंसाफ को उस लेवल तक नहीं तोड़ा जा सका। यानी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी भी आ जाए और परवेज खटक भी हो जाए, दीगर लोग छोड़ छोड़ के प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर लें, ये सब करने के बावजूद ये नहीं हो सका कि तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी को कम किया जा सके, बल्कि उल्टा उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है। तहरीक इंसाफ के साथ हमदर्दियां बढ़ रही हैं, इमरान खान की पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जा रही है। तो ये बहुत ज्यादा मसाइल हमें नजर आ रहे हैं और यही मुश्किलात बढ़ा रहे हैं तहरीक इंसाफ की एक तरह से। अब आप देखिए रिजल्ट क्या आया है। जो गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है गिलगित बल्तिस्तान स्टोर ज़िमनी इलेक्शन का, जो मुकम्मल नतीजा है वो है जी 56 में से 56 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट है। पीटीआई 6191 वोट लेकर पहले नंबर पर, 6191। पीएमएलएन दूसरे नंबर पर 4899। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 4079। अब आप ये देखें कि ऐसे लगता है कि अब पीपल्स पार्टी और नून लीग को यह एहसास हो चुका है कि जनाब हम तो कहीं से जीतते नजर नहीं आते।
لہٰذا اگر ڈیلے ہوتا ہے اور مزید وقت مل جاتا ہے تو ہمارا ہی فائدہ ہے اور شاید ہم اس سے ریکور کر سکیں. مگر ابھی آپ دیکھیں کہ لگتا یہ ہے کہ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے، ان کا یہ خیال تھا کہ جناب لوگ جو ہم نے مہنگائی بربادی کی ہے معیشت کی، آئین کی، اور جس طرح ہم نے جو ظلم ڈھائے ہیں لوگوں پر، لوگ بھول جائیں گے. نہیں، لوگ بھول نہیں رہے. آپ دیکھ لیجئے جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے، بجائے اس کے کہ لگے جناب کہ تحریک انصاف کمزور ہو رہی ہے، جیت کا مارجن بڑھ رہا ہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے میں اگر الیکشن ہوئے ہیں خیبر پختونخوا میں 2 جگہوں پر، وہاں پر بھی ضمنی الیکشنز میں تحریک انصاف جیتتی ہے. پھر اس کے علاوہ اور بلدیاتی الیکشنز ہوتے ہیں، اس میں کافی جگہوں پر بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں کونسل کی سطح پر، وہاں بھی سب سے آگے ہمیں تحریک انصاف نظر آتی ہے. تو جس طرح کے بھی آپ الیکشنز کروا لیں، جس سطح کے بھی کروا لیں، تحریک انصاف سب سے آگے نظر آ رہی ہے. عمران خان کی مقبولیت بڑھتی چلی جا رہی ہے اور ایسے لگ رہا ہے کہ اب یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ، ان کو لگتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف بات کریں گے تو شاید اس سے کچھ بات بن جائے، پھر سے نورا کشتی شروع کریں. لیکن اب ہو یہ رہا ہے کہ بلاول صاحب کچھ بات کر رہے ہیں، زرداری صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. زرداری صاحب نے کہا جی بس الیکشن کمیشن جو کہے، کیونکہ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی وہ 1000 سٹاپ لسٹ میں نام آ گئے ہیں پیپلز پارٹی اور دیگر لوگوں کے. تو اس سے زرداری صاحب نے کہا جی نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب ٹھیک ہے ہم بھی نون لیگ کی طرح چلتے ہیں، ایک ہاتھ پیروں پر رکھتے ہیں اور ایک ہاتھ گردن پہ رکھتے ہیں. تو یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ شاید اب شروع کر دیا ہے، جس طرح شہباز شریف اور نواز شریف ہوتے تھے، اب لگتا ہے زرداری صاحب بلاول نے شروع کر دیا ہے. کیونکہ بلاول صاحب نے جب ان سے یہ سوال کیا گیا، زرداری صاحب نے تو کہا کوئی مسئلہ نہیں، ڈیلے ہو جائے الیکشن. تو بلاول صاحب فرماتے ہیں کہ جناب گھر میں والد صاحب کی چلے گی، میں پابند ہوں کہ گھر میں جو بات ہو وہ زرداری صاحب جو ہیں ان کی بات مانی جائے، لیکن سیاست میں میں پابند ہوں CEC کا، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا، جہاں پر ہمارے کارکن، جہاں پر سینئر ممبران، اس میں قانون دان بھی تھے، وہ جو کہیں گے میں وہ کروں گا. اور وہاں پر یہ فیصلہ ہوا تھا جس میں صدر زرداری بھی انہوں نے کہا جی موجود تھے اور میں بھی تھا، اس کو چیئر کر رہا تھا، اس کی سربراہی کر رہا تھا. اس میں فیصلہ ہوا تھا کہ ہم 90 دن کے اندر الیکشن چاہتے ہیں تو میں اس کا پابند ہوں. تو اب یہ بھی بات ہو رہی ہے، پتہ نہیں گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیل رہے ہیں. اس دوران میں آپ دیکھیے کہ ان لوگوں کا ڈسکنیکٹ کتنا ہے. یہ جو تحریک انصاف آگے سے آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کی صرف ایک جھلک میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک تو یہ کہ عوامی ایشوز کا معاملہ ہو، اگر آپ معیشت کا دیکھیں، لوگوں کے روزگار کا معاملہ دیکھیں، مہنگائی کا دیکھیں، جو بھی دیکھیں، تو تحریک انصاف کی کارکردگی اور ان PDM اور ساری یہ تجربہ کاروں کی کارکردگی میں زمین آسمان کا فرق نظر آنے لگ جاتا ہے. لوگوں کو جتنی تکلیف ہو رہی ہے اس میں تو ایسا لگتا ہے کہ جی زمین آسمان کا فرق ہے، بہت فرق ہے. اب ان کو یاد آ رہی تحریک انصاف. دوسرا ان کا ڈسکنیکٹ دیکھیں لوگوں کے ساتھ. MQM کے جناب گورنر ہیں سندھ کے کامران ٹیسوری صاحب، ان کا حالیہ بیان آپ دیکھیں. وہ کہتے ہیں کہ جناب چلیں یہ موبائل سنیچنگ چھیننا تو چلیں سمجھ آتا ہے، لیکن قتل نہ کریں لوگوں کو، آپ اللہ سے ڈریں، خوف دلائیں. یہ ڈاکوؤں کو، قاتلوں کو اللہ کا خوف دلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی ہاں موبائل چھیننا تو چلیں سمجھ آتا ہے، یہ آپ کر لیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ تو حالات ہیں، ان کی سوچ اس طرح سے ہے. تو جناب اس وجہ سے جہاں بھی جب بھی الیکشنز ہوں گے لگتا یہی ہے کہ جناب تحریک انصاف بڑے مارجن سے جیتے گی. باقی جس طرح میں آپ سرچ کر رہا ہوں، یہ گرفتاریاں یہ الگ چلتی رہیں گی اور عوام کی سوچ ایک الگ چلتی رہے گی. میں دیکھ رہا تھا کچھ صحافیوں نے، آفتاب اقبال صاحب ہیں، دیگر کچھ صحافی ہیں، ایک خاتون صحافی ہیں، انہوں نے بھی یہ ٹویٹ کیا تھا کہ بہت سے لوگوں نے یہ لکھا ہے جی قیدی نمبر 804 آئی لو یو، اس طرح سے قیدی نمبر 804 ہمیں آپ سے محبت ہے. تو اس سے ان کے ووٹ بھی ضائع ہوئے. تو لوگ سمجھا رہے تھے کہ بھائی اس طرح ووٹ نہ ڈالیں، آپ ووٹ ضائع کر رہے ہیں. بہرحال یہ آفتاب اقبال صاحب نے بھی اس طرح ٹویٹ کیا. تو بات یہ ہے کہ جو بھی آپ اس وقت کر لیں، مگر لوگوں کی ہمدردیاں، لوگوں کا ووٹ، لوگوں کی سپورٹ وہ کم نہیں ہو رہی. تحریک انصاف کے لیے، عمران خان کے لیے وہ بڑھ رہی ہے. اللہ حافظ.